बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुनैद आज़म और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल अपनी दुनिया टीवी। ख़वातीनो हज़रात, शाह सुलेमान और उर्दवान का मिलकर यूएई को सबक सिखाने का फैसला, यूएई के खिलाफ नया ब्लॉक बनाने का अज़्म, सऊदी और तुर्क वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। मसला कश्मीर पर मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के साथ हैं। सऊदीया के ऐलान ने भारत में सफ़े मातम बिछा दी। नाज़रीन, कल तक तुर्की को गलत और बुरा समझने वाला सऊदीया आज खुद तुर्की के पैरों में बैठ गया। सऊदीया ने मुस्लिम उम्मा में अपना मुकाम वापस पाने के लिए एक मरतबा फिर कोशिशें शुरू कर दी हैं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की तुर्क हम मनसब से अहम मुलाकात हुई है। मुलाकात में क्या बातचीत हुई और आखिर इस मुलाकात के बाद दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात की सिमत बढ़ेंगे? क्या सऊदीया तुर्की के साथ मिलकर यूएई को कोई बड़ा सरप्राइज देने जा रहा है? जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने भी सऊदी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात में कश्मीर का मसला उठा दिया। सऊदीया ने कश्मीर पर मुकम्मल सपोर्ट की यकीन दहानी करवा दी है और पाकिस्तान को बेहतरीन दोस्त करार दे दिया। आखिर माजरा क्या है? कल तक इसराइल को तस्लीम न करने पर कश्मीर को भारत का हिस्सा तस्लीम करने की धमकी लगाने वाले सऊदीया का रवैया आज एकदम कैसे बदल गया? ये सब और इस हवाले से तमाम तर तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम नए शामिल होने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ लगे घंटी के निशान को भी दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिले। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा से भी जरूर आगाह कीजिए। साथ में पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद का नारा भी जरूर लिखें। नाज़रीन इकराम, सऊदीया और तुर्की के माबैन पिछले लंबे अरसे से मुतअद्दिद महाजों पर कशीदगी बरकरार रही। सऊदीया तुर्की को अच्छा नहीं जानता, जबकि तुर्की सऊदीया की मुनाफकत और वहां मौजूद इसराइल नवाज हुकूमत को पसंद नहीं करता। लेकिन नाज़रीन, पिछले दिनों जैसे ही ये हकीकत सामने आई कि सऊदीया को मुस्लिम उम्मा से दूर करने वाला और कोई नहीं बल्कि उसका अपना ब्रादर मुल्क यूएई है, तो उस दिन से ही सऊदीया ने एक मर्तबा फिर मुस्लिम उम्मा में अपना खोया हुआ मुकाम वापस पाने के लिए हाथ पैर मारना शुरू कर दिए। एक ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक सऊदीया ने हजारों इख्तलाफात के बावजूद यूएई से बदला लेने के लिए तुर्की से हाथ मिला लिया है। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक इस सिलसिले में आज तुर्क वज़ीर ख़ारजा और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अल सऊद के दरमियान अहम 1-to-1 मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान ब्रादराना ताल्लुकात कायम करने की भरपूर कोशिश करने पर जोर दिया गया है। और नाज़रीन, ये भी मालूम हुआ है कि इस अहम मुलाकात में तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि तुर्की और सऊदी अरब के बाहमी दोस्ताना ताल्लुकात की बहुत अहमियत है। दोनों ममालिक के दरमियान ताउन से न सिर्फ इन्हें बल्कि पूरे खित्ते को फायदा होगा। लेकिन नाज़रीन, खुफिया ज़राए के मुताबिक दोनों मुल्कों के वज़राए ख़ारजा के माबैन इस अहम मुलाकात का असल मकसद यूएई की साजिशों को टैकल करना है। जी हाँ दोस्तों, ज़राए के मुताबिक सऊदीया ने यूएई को फंदा डालने के लिए तुर्की से रवाबित कायम करने का फैसला किया है, क्योंकि यूएई और तुर्की के माबैन पहले ही ताल्लुकात ख़राब हैं और अगर इस वक्त सऊदीया तुर्की की हिमायत हासिल कर लेता है तो वो इस तरह एक मरतबा फिर मुस्लिम ममालिक का फेवरेट बन सकता है। नाज़रीन, इस मुलाकात में सऊदीया ने तुर्की से यूएई के खिलाफ मदद मांगी है। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने वाज़े किया है कि सऊदीया अब यूएई की साजिशों को मजीद बर्दाश्त नहीं करेगा। यूएई पहले मुस्लिम उम्मा में इसकी इज्जत का जनाजा निकाल चुका है। अब सऊदीया ने इंदिया दे दिया है कि वो यूएई को उसी की गेम में हराएगा। जिस तरह यूएई ने बड़ी चालाकी के साथ पहले मुस्लिम ममालिक से सऊदीया को दूर किया और बाद में मगरबी ममालिक की आंखों का तारा बन गया, तो नाज़रीन ग्रामी बिल्कुल इसी तरह अब सऊदीया भी आहिस्ता आहिस्ता इन मुलाकातों के जरिए यूएई को मात देने की कोशिश करेगा ताकि वो अपना खोया हुआ मुकाम वापस पा सके। ज़राए के मुताबिक नाज़रीन, तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने इस मुलाकात में सऊदीया को यकीन दहानी करवाई है कि अगर सऊदीया वाकई उम्मत मुसलमा की बेहतरी का सोच रहा है तो वो ज़रूर सऊदीया का साथ देंगे, क्योंकि नाज़रीन इस वक्त मुसलमान ममालिक का आपसी इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। जैसी साजिशें मुस्लिम ममालिक के खिलाफ हो रही हैं उसमें ये इत्तेहाद बहुत अहमियत का हामिल होगा। तो अब इस हवाले से देखना ये बाकी है कि आखिर तुर्की और सऊदीया के माबैन होने वाली इस मुलाकात का पहला बम कब, कहां और कैसे गिरता है। वहीं दूसरी जानिब आपको ये भी बताते चलें कि तुर्की के साथ साथ सऊदीया ने पाकिस्तान से भी अपने रवाबित तेज कर दिए हैं। नाज़रीन, एक ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक कल तक इसराइल के साथ मिलकर पाकिस्तान को तड़ियां लगाने वाला सऊदीया आज खुद चलकर पाकिस्तान के पास आ गया है।
ذرائع کے مطابق سعودی وزیر خارجہ نے ترک ہم منصب کی طرح پاکستانی وزیر خارجہ سے بھی اہم ملاقات کی ہے۔ تو ناظرین، پاکستانی اور سعودی وزرائے خارجہ کی یہ ملاقات OIC کے 47ویں وزرائے خارجہ اجلاس کے موقع پر نائجر کے دارالحکومت میں ہوئی ہے۔ اعلامیے کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ کی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال، کرونا اور دیگر شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ناظرین، دونوں وزرائے خارجہ نے توانائی سمیت مختلف اقتصادی اور تجارتی شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے پر اتفاق کیا۔ اس موقع پر شاہ محمود قریشی نے سعودی ہم منصب کو G20 سمٹ کی کامیاب انعقاد پر مبارکباد بھی دی اور کہا کہ دونوں ممالک کی تاریخی اور برادرانہ تعلقات ہیں۔ لیکن ناظرین گرامی، یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی نے سعودی وزیر خارجہ کو اس ملاقات میں مقبوضہ جموں کشمیر کی تازہ ترین صورتحال سے بھی آگاہ کیا، جس پر سعودی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ سعودیہ کشمیر کے معاملے پر ہر طرح سے پاکستان کے ساتھ ہے۔ سعودی وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان ہمارا دیرینہ دوست اور برادر اسلامی ملک ہے اور ہم مسئلہ کشمیر پر مکمل طور پر پاکستان کی حمایت کرتے ہیں۔ تو دوستو، سعودی وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ اپنے تاریخی، گہرے اور دیرینہ دو طرفہ تعلقات کو انتہائی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور پاکستان کے ساتھ کثیر الجہتی شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ یہاں پر حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کل تک سعودیہ کشمیر کے معاملے کو بھارت کا اندرونی معاملہ کہہ رہا تھا، یہاں تک کہ اسرائیل کے ساتھ مل کر کشمیر کو بھارت کا حصہ تسلیم کرنے کی دھمکیاں بھی لگا رہا تھا۔ تو آخر سعودیہ کی ٹون میں ایک دم اتنی تبدیلی کیسے آ گئی؟ کیا سعودیہ کو یہ باور ہو گیا ہے کہ پاکستان اس کا اصل اور حقیقی دوست ہے اور پاکستان کی حمایت اس کے ساتھ بہت ضروری ہے؟ کیا واقعی سعودیہ اس بات کو تسلیم کر چکا ہے یا پھر اس کے پیچھے پھر سے اس کی کوئی نئی چال ہے؟ اب یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ وہیں اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آذربائیجان کے صدر نے آرمینیا سے جنگ جیتنے کے بعد تاریخی مسجد کا دورہ کیا ہے۔ نگورنو کاراباخ کی مسجد میں 27 سال بعد اذان کی آواز گونج اٹھی۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق آرمینیا کے قبضے سے آزادی کے بعد آذربائیجان کے صدر الہام علیوف نے تاریخی اقدم مسجد کا دورہ کیا ہے۔ ناظرین، انہوں نے مسجد کے در و دیوار چومے اور قرآن پر ہاتھ رکھ کر مسجد کی حفاظت کا عزم کیا۔ 27 سال بعد اقدم مسجد سے گونجنے والی اذان کی آواز قراباغ کی فتح کا اعلان بھی ہے۔ اس موقع پر رکت انگیز مناظر دیکھنے میں آئے۔ انہوں نے فرط جذبات سے مغلوب ہو کر مسجد کی در و دیوار کو چومنا شروع کیا اور قرآن کریم پر ہاتھ رکھ کر مسجد کی حفاظت کے عزم کا اظہار کیا۔ ناظرین، آذربائیجان کے صدر نے اپنے بیان میں کہا کہ انہوں نے خانہ کعبہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی تھی کہ وہ انہیں غاصبوں کے قبضے سے اپنی سرزمین آزاد کرانے کی قوت دے۔ خوش قسمت ہوں کہ اب تباہ حال اقدم مسجد میں کھڑا ہوں اور دعا قبول کرنے پر اللہ کریم کا شکر ادا کرتا ہوں۔ پچھلے دنوں ناظرین 27 سال بعد اس مسجد میں جمعہ کی نماز پڑھی گئی۔ اس سے پہلے آرمینیا کے قبضے کے دوران اس مسجد کی بے حرمتی کی جاتی رہی ہے۔ آذربائیجان نے 1 ماہ طویل جنگ کے بعد نگورنو کاراباخ سمیت کئی مقبوضہ علاقے آرمینیا سے آزاد کروائے ہیں۔ انشاءاللہ پہلے جس طرح ترکی نے چرچوں اور تاریخی عمارتوں کو مسجد بنایا اور اب آذربائیجان نے مسجد کو بحال کیا۔ اگر مسلمانوں کا جذبہ ایمانی ایسے ہی قائم رہا تو وہ وقت دور نہیں جب مسلمان پوری دنیا پر ایک مرتبہ پھر حکمران ہوں گے، اور چاہے جتنی بھی شیطانی قوتیں ان کی جڑیں کھوکھلی کرنے کی کوشش کر لیں، یہ لوگ کبھی بھی ٹوٹ نہیں پائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ناظرین، مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ انشاءاللہ تعالی جلد نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات کروں گا، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔